बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। ईरानी जोहरी मुज़ाकरात बेहतर फ़ज़ा में दाखिल हो चुके, सरबराह यूरोपीय यूनियन। कोरोना अमेरिका का सबसे ताकतवर दुश्मन है, सदर जो बाइडन का एतराफ। अमेरिका में बर्फानी तूफान, कई रियासतों में इमरजेंसी नाफज। भारत में मुसलमानों की नस्लकुशी होने वाली है, अमेरिकी कांग्रेस को ब्रीफिंग। तुर्की जल्द दुनिया की पहली 10 मैशियतों में से एक होगा, तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान। लीबिया का गैर कानूनी नकल मकानी के खिलाफ बैनुल-अक़वामी ताउन पर जोर। बेलारूस के सदर ने कजाकिस्तान में इज्तिमाई सलामती मुआहिदा तंजीम के अमन मिशन को सराहा। यहूदी इबादतगाह में लोगों को यरगमाल बनाने वाला बरतानवी शहरी निकला। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आरा का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। सरबराह यूरोपीय खारजा अमूर जोसेफ बोरेल का कहना है कि ईरान के साथ आलमी ताकतों का मुज़ाकराती अमल एक मुश्किल दौर से निकलकर पुरसुकून माहौल में दाखिल हो गया। नए साल में मुज़ाकराती अमल के हवाले से मुस्बत इशारे सामने आए हैं और डील तय होने का इम्कान मौजूद है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस नई सूरत हाल के बारे में यूरोपीय यूनियन ने आइंदा किसी मुमकिन डील के तय होने का इशारा भी दे दिया। यूरोपीय यूनियन के खारजा अमूर के सरबराह जोसेफ बोरेल का कहना था कि क्रिसमस के दिनों से मुज़ाकराती अमल एक मुनासिब दौर में दाखिल हो चुका है और इससे बहुत पहले तक बातचीत बहुत मायूस कुन थी। उन्होंने सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि मुआहिदे का इम्कान मौजूद है और ये अगले चंद हफ्तों में मुमकिन हो सकता है। जोसेफ बोरेल ने ईरानी जोहरी मुज़ाकरात के हवाले से इजहार ख्याल फ्रांस के जनूब मगरबी शहर बेरेस्ट में यूरोपीय यूनियन के वज़राए खारजा के 2 रोज़ा मीटिंग के बाद किया। जोसेफ बोरेल की मीडिया गुफ्तगू के दौरान फ्रांसीसी वज़ीर खारजा भी मौजूद थे। उन्होंने इस मौका पर यूरोपीय यूनियन के खारजा अमूर के सरबराह के मौक़िफ़ की तायद की। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमेरिकी सदर जो बाइडन का कहना है कि कोरोना वायरस अमेरिका के सबसे ज्यादा ताकतवर दुश्मनों में से एक है। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक जो बाइडन ने समाजी राब्ता की वेबसाइट ट्विटर पर लिखा कि अमेरिका ने जिन दुश्मनों का सामना किया, इनमें सबसे ज्यादा ताकतवर दुश्मन कोविड-19 है। उनका कहना था कि हमें मिलकर आपस में नहीं बल्कि कोरोना से लड़ना होगा। अमेरिका के सदर ने अपने ट्वीट में आवाम को हदायत की कि वो वैक्सीन लगवाएं, बूस्टर लगवाएं और मास्क पहने रखें। अमेरिकी हुकाम वबा की मौजूदा सूरत हाल के पेश नज़र अहम इकदाम भी उठा रहे हैं। जो बाइडन इंतजामिया ने शहरियों की मुफ्त कोरोना टेस्ट के लिए इंतजाम किए हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमेरिकी दारुल हुकूमत वाशिंगटन डीसी और नजदीकी रियासतों में बर्फानी तूफान की वजह से शहरियों को घरों में रहने की हदायत जारी कर दी गई। गैर मुल्की मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका में शदीद बर्फानी तूफान की वजह से हजारों परवाजें मनसूख हो गईं, जबकि शहरियों को घरों में ही रहने की हदायत जारी कर दी गई। रिपोर्ट्स के मुताबिक जनूब मशरकी हिस्सों में 9 इंच से ज्यादा बर्फ पड़ी, जबकि बर्फानी तूफान रात 8 बजे तक जारी रहने की पेशगोई की गई है, जिसकी वजह से दर्जा हरारत -10 सेंटीग्रेड गिर सकता है। इसके अलावा बर्फानी तूफान की वजह से कई मशरकी रियासतों में बिजली का निज़ाम दरहम बरहम हो गया, जबकि वर्जीनिया, जॉर्जिया और शुमाली और जनूबी कैरोलिना में इमरजेंसी नाफज कर दी गई है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। जिनेवा साइड वॉच के बानी और डायरेक्टर ने खबरदार करते हुए कहा है कि भारत में मुसलमानों की नस्लकुशी होने वाली है। अल जज़ीरा की रिपोर्ट के मुताबिक उनका कहना था कि अमेरिकी कांग्रेस की ब्रीफिंग के दौरान कहा है कि भारत की रियासत आसाम और मकबूजा कश्मीर में नस्लकुशी के इब्तदाई अलामात और अमल मौजूद हैं। उन्होंने कहा है कि हम खबरदार कर रहे हैं कि भारत में बड़े पैमाने पर नस्लकुशी हो सकती है। नस्लकुशी कोई वाकया नहीं है बल्कि एक अमल है और 2017 के भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की पॉलिसी और रूहानिया मुसलमानों के खिलाफ म्यांमार की हुकूमत की इम्तियाजी पॉलिसी में मुमासलत है। उन्होंने मकबूजा कश्मीर की ख़ुसूसी हैसियत ख़त्म करने और गैर मकामी अफराद को जायदाद बनाने की पॉलिसी का तज़किरा किया।
انہوں نے 2019 میں بھارت کے زیر انتظام کشمیر کی خصوصی خود مختار حیثیت کی منسوخی اور اس سال شہریت ترمیمی ایکٹ کے تحت مسلمانوں کے علاوہ مذہبی اقلیتوں کو شہریت دینے کا تذکرہ بھی کیا گیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ ترکی کا کہنا ہے کہ وہ عنقریب دنیا کی پہلی 10 معیشتوں میں شامل ہونے کے سفر پر ثابت قدمی سے رواں دوا ہے۔ ترک ذرائع ابلاغ کے مطابق ان خیالات کا اظہار ترک صدر رجب طیب اردوغان نے کاغذ کی ایک فیکٹری کی افتتاحی تقریب میں شرکت کے دوران کیا۔ انہوں نے کہا کہ ترکی عنقریب دنیا کی 10 بڑی معیشتوں میں سے ایک ہوگا۔ ان کا کہنا تھا کہ ترکی خطہ افریقہ، ایشیا اور یورپ کے پیداواری مراکز کی حیثیت رکھتا ہے۔ اس کا صنعتی پیداواری انڈیکس 144% کی سطح پر پہنچ چکا ہے۔ کرونا وائرس کے دوران 27 لاکھ افراد کو روزگار فراہم کیا۔ ہماری برآمدات کا دائرہ 205 ممالک اور علاقوں تک پہنچ چکا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ترکی پھیلتا پھولتا جا رہا ہے اور یہ دنیا کی 10 بڑی معیشتوں کی صف میں شامل ہونے کے لیے اپنا سفر جاری رکھے گا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ لیبیا کی وزیر خارجہ نے غیر قانونی نقل مکانی کے خلاف بین الاقوامی تعاون پر زور دیا ہے۔ انہوں نے یہ بات دارالحکومت طرابلس میں غیر قانونی تارکین وطن کو مدد فراہم کرنے کی حکومتی اقدامات کے حصے کے طور پر غیر قانونی تارکین وطن کے مرکز کے دورے کے موقع پر کہی۔ وزیر خارجہ نے ایک بیان میں مزید کہا کہ غیر قانونی نقل مکانی کے معاملے پر لیبیا کو بہت زیادہ مشکلات اور سیکیورٹی وسائل خرچ کرنا پڑتے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ غیر قانونی نقل مکانی پر قابو پانے اور تارکین وطن کے انسانی و صحت کے حقوق کو تحفظ دینے کے لیے بین الاقوامی انسانی تنظیموں پر پڑوسی ممالک کے سنجیدہ بین الاقوامی تعاون کی ضرورت۔ لیبیا 2021 میں مرحوم رہنما معمر قذافی کے زوال کے بعد سے عدم تحفظ اور انتشار کا شکار ہے اور یہ بحیرہ روم کے راستے یورپی ساحلوں تک جانے کے لیے غیر قانونی تارکین وطن کا ترجیحی مقام بن چکا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ روس کے صدر نے ایک فوجی ہوائی اڈے پر قازقستان کے آپریشن پر حصہ لینے والے بیلاروس فوجیوں کو سلام پیش کرتے ہوئے اجتماعی سلامتی معاہدہ تنظیم کی امن فوج کے کردار کی تعریف کی۔ انہوں نے کہا ہے کہ یہ پہلا موقع تھا جب اجتماعی سلامتی معاہدہ تنظیم کے امن دستوں کی تنظیم کی رکن ریاست کی سلامتی اور استحکام کو یقینی بنانے کے لیے کسی کارروائی میں حصہ لیا گیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ اجتماعی سلامتی معاہدہ تنظیم کے اقدامات اور امن دستوں کی تعیناتی نے قازقستان کو انتہائی ناسازگار صورتحال سے بچایا اور رنگین انقلاب کی روک تھام کی ہے۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ اجتماعی سلامتی معاہدہ تنظیم کے امن دستوں کی مشترکہ کوششوں سے اجتماعی سلامتی معاہدہ تنظیم کے رکن ملکوں کے قریب تعلقات کا بھی اظہار ہوتا ہے۔ اجتماعی سلامتی معاہدہ تنظیم کی امن فوج کو کئی روز کے پرتشدد مظاہروں کے بعد حالات کو معمول پر لانے میں مدد کے لیے وسطی ایشیائی ملک میں تعینات کیا گیا تھا۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ امریکی ریاست ٹیکساس میں یہودی عبادت گاہ میں لوگوں کو یرغمال بنانے والا شخص برطانوی شہری نکلا۔ نیوز رپورٹ کے مطابق امریکی ذرائع ابلاغ کے حوالے سے پتہ چلا ہے کہ امریکہ کی فیڈرل بیورو انویسٹیگیشن FBI نے ابتدائی تفتیش کے بعد کہا ہے کہ یہودی عبادت گاہ میں لوگوں کو یرغمال بنانے والا برطانوی شہری تھا۔ اس کی شناخت ملک فیصل اکرم کے نام سے ہوئی۔ FBI کے مطابق ٹیکساس میں یہودی عبادت گاہ میں 4 افراد کو یرغمال بنانے والے برطانوی شہری کی عمر تقریباً 44 سال تھی۔ امریکی ذرائع ابلاغ کے مطابق تاحال FBI کو ایسے شواہد نہیں ملے ہیں جن سے اس امر کی تصدیق ہوتی ہے کہ ملک فیصل اکرم کے ساتھ کچھ دیگر افراد بھی شامل تھے۔ برطانیہ کی وزارت خارجہ کے ترجمان کا کہنا تھا کہ ٹیکساس میں برطانوی شہری کی ہلاکت سے آگاہ ہیں اور اس سلسلے میں امریکی حکام سے رابطے میں ہیں۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔